कराची बार एसोसिएशन के सालाना इशाइया के मौके पर निगरान वजीर आला सिंध जस्टिस रिटायर्ड मकबूल बाकर ने खुसूसी शिरकत की। निगरान वजीर आला सिंध जस्टिस रिटायर्ड मकबूल बाकर ने कहा कि बदकिस्मती से हालिया बरसों में बार और बेंच के ताल्लुकात सर्द मोहरी का शिकार रहे और आवाम की तवक्कुआत पर पूरा ना उतर सके। उन्होंने कहा कि बार और बेंच दोनों ही इंसाफ और जमहूरियत के हसूल के लिए कलीदी स्टेक होल्डर्स का किरदार अदा करते हैं और दोनों के दरमियान हम आहंगी का फुकदान न सिर्फ उन्हें बल्कि पूरे मुल्क के इंसाफ के निज़ाम को मुतासिर कर रहा है। इसलिए हमें अपने ताल्लुकात को बेहतर करके तमाम मसाइल का मिलकर सामना करना होगा। ये बात उन्होंने कराची बार एसोसिएशन के सालाना इशाइया के मौके पर तकरीब से खिताब करते हुए कही। तकरीब में चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट जस्टिस अकील अहमद अब्बासी, सदर कराची बार एसोसिएशन आमिर सलीम, नायब सदर मुमताज अली मेहदी, जनरल सेक्रेटरी वकार आलम अब्बासी, ज्वाइंट सेक्रेटरी सबीह महमूद और दीगर ने शिरकत की। तकरीब के आगाज में निगरान वजीर आला सिंध ने जस्टिस अकील अहमद अब्बासी को सिंध हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस का ओहदा संभालने पर मुबारकबाद पेश की। उन्होंने उम्मीद जाहिर की कि इन जस्टिस अकील अब्बासी के ओहदे में बार और बेंच मिलकर इंसाफ के असूल के लिए काम करेंगे और तमाम चैलेंजेस का सामना करेंगे। जस्टिस मकबूल बाकर ने तमाम वकला बिलखुसूस नौजवानों पर जोर दिया कि वो कानून के जरीदे और हालिया फैसलों को पढ़कर अपनी सलाहियतों को और मालूमात में इजाफा करें। उन्होंने रॉबर्ट फ्रॉस्ट का एक शेर पढ़कर, जंगल खूबसूरत, घने और वसी हैं, लेकिन सोने से कबल मैंने तवील सफर का वादा किया है। इसका मतलब ये है कि आप यानी नौजवान वकला को अपने अरूज को हासिल करने के लिए सख्त मेहनत करनी होगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट जस्टिस अकील अब्बासी साहब, जनाब उमर सुमरो साहब मिनिस्टर फॉर लॉ एंड पार्लियामेंट्री अफेयर्स, सदर कराची बार एसोसिएशन आमिर सलीम साहब, नायब सदर कराची बार एसोसिएशन मुमताज अली मेहदी साहब, जनरल सेक्रेटरी कराची बार एसोसिएशन वकार आलम अब्बासी साहब, ज्वाइंट सेक्रेटरी सबीह महमूद साहब व दीगर ओहदेदारान कराची बार, जनाब मेकलो साहब जनरल सेक्रेटरी हाई कोर्ट बार एसोसिएशन, जनाब यासीन आजाद साहब सीनियर कायद बार के, जनाब नईम कुरैशी साहब, महमूदुल हसन साहब और दीगर बार के दीगर कायदीन, सबको मैं सलाम अर्ज करता हूं। खवातीन और हजरात, आपको भी सलाम। मैं सबसे पहले चीफ जस्टिस अकील अब्बासी को सिंध हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस का मनसब संभालने पर मुबारकबाद पेश करता हूं और उम्मीद जाहिर करता हूं कि इनके दौर चीफ जस्टिसशिप में बार और बेंच अदल व इंसाफ के लिए शाना बशाना काम करेंगे और तमाम चैलेंजेस का मिलकर मुकाबला करेंगे। कराची बार एसोसिएशन से मेरा ताल्लुक 4 दहाइयों पर मुहित है। आज से तकरीबन 40 साल पहले बहैसियत एक नौजवान वकील के कराची बार एसोसिएशन का मेंबर बना। मेरा ये रिश्ता जज बनने के बाद भी बरकरार रहा। 2007 में जब इमरजेंसी नाफिज होने के बाद मुल्क भर में जज हजरात को अपना काम करने से रोका गया, तो मुल्क भर के वकला के साथ साथ कराची बार एसोसिएशन ने भी मुल्क में जमहूरियत की बहाली के लिए अनथक कोशिशें की, बल्कि कलीदी किरदार अदा किया। इनकी मेहनत और जद्दोजहद की बदौलत 2009 में जज हजरात की बहाली मुमकिन हो सकी। बहैसियत साबिक चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट और बहैसियत साबिक जज सुप्रीम कोर्ट, मैं इस बात को तस्लीम करता हूं कि हम शायद इन उम्मीदों पे पूरा नहीं उतर सके जिनकी आप लोग और अवाम हमसे तवक्कुआत करते थे। बदकिस्मती से पिछले चंद सालों में बार और बेंच के ताल्लुकात भी सर्दमोरी का शिकार रहे। हमें आगे बढ़ते हुए इस बात को तस्लीम करना होगा कि बार और बेंच दोनों जमहूरियत, अदल व इंसाफ के उसूल में कलीदी किरदार अदा करते हैं। बार और बेंच में लैक ऑफ कोऑर्डिनेशन का नुकसान न सिर्फ बार और बेंच को होता है, बल्कि इस सिस्टम को भी बहुत नुकसान पहुंचता है, जिसमें मैं और आप और हम सब स्टेक होल्डर्स हैं।
لہذا ہم سب کو بار اور بینچ کے تعلقات بہتر بنانے کے لیے جدوجہد کرنی چاہیے اور اس بات کو یقینی بنانا چاہیے کہ بار اور بینچ مل کر تمام چیلنجز کا مقابلہ کر سکیں۔ میں نے اپنی تقریر کی ابتدا میں 2007 کے لائرز موومنٹ کا ذکر کیا تھا۔ آج بھی انڈیپینڈنٹ آف جوڈیشری کو بہت سے خطرات لاحق ہیں۔ ان میں سے کچھ خطرات ایکسٹرنل ہیں جبکہ کچھ خطرات انٹرنل۔ ہم نے پچھلے چند سالوں میں دیکھا ہے کہ کمپوزیشن آف بینچز اور خاص طور پہ اہم کیسز کو مخصوص ججز پر مشتمل بینچز پہ ایلوکیٹ کرنے سے سپریم کورٹ پولرائزیشن کا شکار ہوا۔ یہ پولرائزیشن اس حد تک بڑھ گئی کہ لوگوں کا سپریم کورٹ پر کانفیڈنس بھی متاثر ہوا۔ سپریم کورٹ اور خاص طور پہ ہمارے چند سابق چیف جسٹس کے کمپوزیشن آف بینچز کے اختیارات کو ریفارم نہ کرنے کے باعث یہ کام پارلیمنٹ کو کرنا پڑا۔ یہ امر خوش آئند ہے کہ چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس قاضی فیض عیسیٰ نے پارلیمنٹ کے اس قانون پہ عمل درآمد کرتے ہوئے سینئر جج صاحبان کی کمیٹی تشکیل دے دی ہے جو کہ بینچز کی تشکیل اور کیسز کے فکسیشن کے فرائض انجام دے رہی ہے۔ بہرحال ضرورت اس امر کی ہے کہ ہائی کورٹس میں بھی اس پریکٹس کو اختیار کیا جائے۔ میرے چیف جسٹس کا منصب سنبھالنے کے کچھ دن بعد کراچی بار ایسوسی کا ایک ڈیلیگیشن مجھ سے ملنے چیف منسٹر ہاؤس آیا، معاف کیجیے گا چیف منسٹر کا منصب سنبھالتے۔ اس ملاقات میں آپ کے نمائندوں نے آپ کے بہت سے مسائل کی نشاندہی کی۔ ہم نے کوشش کی کہ اپنے محدود اختیارات میں رہتے ہوئے ان تمام مسائل کو حل کریں۔ اس معاملے میں جناب عمر سمرو صاحب نے کلیدی کردار ادا کیا۔ لا منسٹر عمر سمرو نے اس حوالے سے مجھے ایک سمری بھیجی۔ سمری میں لا منسٹر صاحب نے یہ درخواست کی کہ ہم کراچی بار ایسوسی اور دیگر بار ایسوسی کے لیے کچھ فنڈ مختص کریں۔ کراچی بار ایسوسی کے مسائل اور اس کی ممبرشپ کا سائز دیکھتے ہوئے میں نے فیصلہ کیا کہ کراچی بار ایسوسی کو مزید فنڈ دیے جائیں۔ مجھے امید ہے کہ اس فنڈ سے آپ کی بہت سی مشکلات کا ازالہ ہو سکے گا، اور جو فنڈ آپ کے لیے مختص کیے گئے ہیں وہ پچھلی بار سے دگنے ہیں، یعنی کہ 2 کروڑ روپے۔ آج کے شرکا میں بہت سے ینگ لائرز بھی دیکھ رہا ہوں۔ مجھے ان کی مشکلات کا اندازہ ہے۔ پچھلے کچھ سالوں میں مہنگائی کی وجہ سے ینگ لائرز کی مشکلات میں مزید اضافہ ہوا ہے۔ ہم کوشش کریں گے کہ ان کے درپیش مسائل کا بھی حل ڈھونڈیں۔ اس حوالے سے بہت سے آئیڈیاز زیر غور ہیں۔ ہم کوشش کریں گے کہ ینگ لائرز کو ایڈوکیٹ جنرل آفس، لا منسٹری یا پروسیکیوٹر جنرل آفس میں اسٹائپنڈز وغیرہ فراہم کر سکیں۔ آج اپنی تقریر کے اختتام پر یہاں بیٹھے تمام وکلاء سے، خاص طور پر نوجوان وکلاء سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ روزانہ اپنے آپ کو اور اپنے اسکلز کو بہتر بنانے کی کوشش کریں۔ فارغ اوقات میں لا جرنلز اور حالیہ فیصلے پڑھا کریں تاکہ آپ ججز کی بہترین معاونت کر سکیں۔ مجھے یقین ہے کہ آپ لوگ اپنے کام کو محنت اور لگن سے کرتے ہوں گے، لیکن the woods are lovely, dark and deep and you have miles to go before you sleep۔ آپ نے جنرل سیکرٹری صاحب نے اور پریزیڈنٹ صاحب نے اپنی تقریر کے دوران کچھ مطالبات کیے ہیں جس میں ینگ لائرز کے لیے انٹرنشپ ہے۔ جس طرح میں نے عرض کی کہ اس سلسلے میں ہم غور و خوض کر رہے ہیں اور اس کے لیے کوئی طریقہ کار وضع کریں گے۔ کورس کی سیکیورٹی کو بھی امپروو کرنے کی کوشش کریں گے، اور یہاں پہ نادرا ڈیسک جو ہے سٹی کورٹ میں اگر اس کا قیام ہو سکے گا تو یہ میرے لیے بہت خوشی کا باعث ہوگا۔ پارکنگ پلازا کے حوالے سے بھی جائزہ لیا جائے گا، اور ینگ وکلا کے لیے زمین کی فراہمی کے لیے SMBR آلریڈی کوشاں ہیں اور عمر سمرو صاحب ان سے رابطے میں ہیں۔ انشاءاللہ اس کا کوئی نہ کوئی اچھا نتیجہ نکلے گا۔ اچھا، یہ جو آپ ایک شٹل سروس آپ نے سجیسٹ کی ہے ملیر کورٹ سے سٹی کورٹ اور ہائی کورٹ کے لیے، اس کو بھی دیکھتے ہیں، اگر یہ کر سکے تو انشاءاللہ یہ بھی کر دیں گے۔ آپ حضرات کا بہت بہت شکریہ۔ تھینک یو ویری مچ۔